अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बहरिया टाउन कराची से मुखातिब हूँ। मेरा नाम राना अदनान मुदस्सर है। पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर्स पीपीएल के नाम से हम लोग बहरिया टाउन कराची में रियल एस्टेट का एक छोटा-सा काम करते हैं। अच्छा, यहाँ अभी सूरत हाल काफ़ी गंभीर चल रही है और सेंसिटिव टाइम फ्रेम चल रहा है। लोग इसमें बड़े-बड़े फैसले ना करें, इस तरह के मशवरे मैंने काफ़ी सारे दिए हैं मुख्तलिफ वीडियोज़ में। आज का जो अहम सवाल है वो ये कि बहरिया टाउन कराची में जितने भी प्राइवेट प्रोजेक्ट्स चल रहे थे कमर्शियल एरियाज़ में, आया कि इन सब पे कंस्ट्रक्शन के या तामीराती काम सब रुक चुके हैं और आइंदा क्या होगा, मुस्तकबिल क्या है इनका, जो इसमें इन्वेस्टमेंट की गई थी पब्लिक की तरफ से, लोगों की तरफ से, वो ज़ीरो हो चुकी है। उसका मातम मनाया जाए या उसके लिए कोई आस उम्मीद है कि ये सारी चीज़ें वापस ठीक हो जाएँगी, मार्केट बाउंस बैक करेगी, या ये चीज़ें सारी सेटलमेंट कब होगी और कब जनरल पब्लिक के लिए ये सारी की सारी चीज़ें पॉजिटिव हम लोग कंसीडर कर सकते हैं। देखिए, अभी मुख्तलिफ नोटिसेस आए नैब के, उसमें आप लोगों के साथ मैंने शेयर भी किए। उसमें मुख्तलिफ तरह की रिपोर्ट्स आती रही, हम लोग शेयर करते रहे। अभी जो सबसे ज़्यादा अलार्मिंग एक नोटिस हमारे पास मौजूद है, वो नोटिस नैब की तरफ से और डीजी नैब की तरफ से ये नोटिस है। इस नोटिस को बाकायदा तौर पे हम लोग ये शेयर भी करेंगे आपके साथ। इस नोटिस के मुताबिक एक 10,468 कमर्शियल प्लॉट्स को फ्रीज कर दिया गया। यानी फ्रीज करने से मुराद है कि वो प्रॉपर्टी अब ऑनरशिप जिसकी भी थी, बहरिया टाउन की है या मुख्तलिफ लोगों की होगी, वैसे बहरिया टाउन की या लोगों की नहीं है, तो इन प्रॉपर्टीज को फ्रीज किया गया। इसकी सेलिंग बाइंग नहीं हो सकती। अच्छा, जो प्रॉपर्टीज नैब ने फ्रीज की हैं बहरिया टाउन की, तो ऑब्वियसली बहरिया टाउन उन प्रॉपर्टीज को सेल करके मार्केट से पैसा इकट्ठा नहीं कर पाएगा, यानी उसको सेल परचेज नहीं हो सकती उसके ऊपर। अब वो प्रॉपर्टी नैब के अकाउंट में चली गई है, या उसको हम ये कह सकते हैं कि फ्रीज है, वो अब वक्ती तौर पे किसी काम की नहीं है। अब मैं ये कह दूं कि यहाँ पे कुछ चीजें जो अभी न्यूज चल रही हैं, नैब सिंध की जानिब से बहरिया टाउन कराची के खिलाफ चलने वाली तहकीकात का जो पेशरफ्त है वो आपके साथ शेयर की जाएंगी। नैब ने बहरिया टाउन कराची की तमाम कमर्शियल प्रॉपर्टी को सील कर दिया है, ठीक है। और नैब ने बहरिया टाउन कराची के 1000 कमर्शियल प्लॉट को फ्रीज करने का हुक्म जारी कर दिया, लेटर जारी कर दिया, और वो लेटर ये है हमारे सामने। इस लेटर की जो कॉपी है वो आप लोग हासिल भी कर सकते हैं हमसे। अच्छा, अब इसमें डीजी नैब सिंध जावेद अकबर रियाज साहब का ये ऑर्डर है, उनकी तरफ से ये लेटर जारी किया गया है, और जो कि यहाँ पे मैंने बताया कि ये डीजी नैब है कराची में, और जावेद अकबर रियाज साहब इनका पूरा नाम है। और ये किस तारीख को 11 मार्च को ये लेटर जारी किया गया था। अच्छा, वो ऑर्डर्स भी आपके साथ शेयर कर दिए। अब इसके अंदर वाज़ेह तौर पे ये भी लिखा हुआ है कि नैब ने बहरिया टाउन को अलॉट शुदा जमीन के अलावा मजीद जमीन पर कब्जे के शवाहिद भी इकट्ठे कर लिए हैं, जो कि तहकीकात भी तेज कर ली हैं, और ये चीजें आपके साथ शेयर भी की जाएंगी। और फिर इसी लेटर में एक वो पॉइंट जो तीसरे नंबर पैराग्राफ में लिखा हुआ है कि जो 16,896 एकड़ जगह जिसको हम लोग कानूनी या लीगल करार देते थे हमेशा, इस लेटर के मुताबिक उसमें भी कुछ अभी शको शुबहात हैं, उसमें भी कुछ इलीगल फैक्टर्स हैं, और जो गैर वाज़िह बातें उसको भी आगे चल के एक्सप्लेन किया जाएगा, या नैब उसके ऊपर भी कोई ना कोई एक्शन ले रहा हो। अच्छा, अभी ताज़ा तरीन खबर ये आई है कि जो पूछा ये जा रहा था कि यहाँ पे जो बिल्डिंग्स बन रही हैं, कमर्शियल साइट्स चल रही हैं, कोई 30 स्टोरी बिल्डिंग, 12 स्टोरी बिल्डिंग, 20 मंजिला, 6 मंजिला, 4 मंजिला, कुछ इस तरह की जो चल रही हैं, इसके ऊपर भी काम रुकवाने के लिए कुछ नैब का अमला, रेंजर्स या मुतलका कुछ और लोग होंगे, ये अपनी मशीनरी और अपना पूरी फोर्स लेके इन्होंने काम भी रुकवाया। ये खबर भी अभी मार्केट से आ रही है। और इसी के साथ साथ मैं इस वीडियो में ये भी बताता चलूं कि बहरिया टाउन के डीलर्स जो हैं, ये भी आ रहा था कि इनके खिलाफ घेरा तंग किया जा रहा है। तो बिल्कुल ऐसा भी है कि बहरिया टाउन के जो प्रॉपर्टी डीलर्स हैं, बिल्डर्स हैं, उनके खिलाफ भी जो मनी लॉन्ड्रिंग के केस बना के और उनके खिलाफ भी घेरा तंग किया जा रहा है। और एक खबर ये चल रही है जो कि जंग न्यूज में आई है, जंग अखबार में, उसके ई पेपर से हमने ये कॉपी की है। गुज़िश्ता वीडियोस में मैंने ये पढ़ के सुनाई थी, अभी भी बात कर देता हूँ। प्रॉपर्टी डीलर्स के जरिए डॉलर्स की बैरून मुल्क मुंतकली का इंकशाफ 12 मार्च को 2025 12 मार्च को ये खबर शाया हुई है। अब इसके अंदर एफबीआर ने तशवीश का इजहार करते हुए ये इस बात का इंकशाफ किया है कि बहरिया टाउन के काफी सारे डीलर्स होंडा और
حوالہ کے ذریعے دبئی ڈالرز منتقل کرتے رہیں اور عوام سے پیسے اکٹھے کر کے یعنی اپنے کسٹمر سے پیسے لے کے ان کو کوئی پراپرٹی بیچی اور ڈالرز وغیرہ وہاں کیے. ان کو اس کے کوئی بھی اگر کوئی ریکارڈ موجود ہے تو وہ بھی پبلکلی شیئر نہیں کیا گیا. میں تو یہ کہوں گا کہ اگر کوئی ایسی ثبوت ہیں شواہد ہیں تو یہ پبلکلی کیے جائیں. یہ نیب سے میری ریکویسٹ ہے. اور جو ڈیلرز کے بارے میں یہ لکھا ہوا ہے کہ 70 سے زائد ریئل اسٹیٹ ایجنٹس ہیں. دیکھیں اب یہ چیزیں سوری ٹو سے میں اپنی ایک رائے دینا چاہ رہا ہوں کہ یہ حقیقت سے کتنی قریب ہے, حقیقت سے کتنی دور ہے. یہ فیبریکیٹڈ سٹوریز ہیں. مطلب مجھے یہ لگتا ہے کہ دیکھیں یہ 70 سے زیادہ ہیں, یہ 170 ایجنٹس ہیں. میری رائے یہ ہے کہ جن لوگوں کی انوالومنٹ نہیں ہے اگر کوئی کال آتی ہے نیب سے, کوئی تحقیقات ہوتی ہیں, کوئی انویسٹیگیشن ہوتی ہے تو لوگ اس کا حصہ بنتے ہیں. اگر کسی کی کوئی انوالومنٹ نہیں ہے خدا نخواستہ تو ان کو باعزت طریقے سے وہ اور فری بھی کر رہے ہیں. لیکن یہاں پہ جو چیزیں ابھی وقتی طور پہ ہو رہی ہیں یہ ایک بہت نیگیٹو امپیکٹ کریٹ کر چکی ہیں جس سے ریئل اسٹیٹ مارکیٹ خاص کر بیریئا ٹاؤن کراچی کی مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہے. اور لوگوں کا ٹرسٹ, لوگوں کا انٹرسٹ, لوگ جو اپنے کنسرن شو کر رہے ہیں وہ صاف ظاہر ایک سینس آف سیکورٹی نہیں رہی. تو ان چیزوں کو اب آگے انتظار میں ہیں. لمبی لمبی لسٹیں ہیں, میں کسی کا بھی نام نہیں پڑھ رہا, لیکن لاہور سے, پنڈی سے, اسلام آباد سے اور کراچی سے جتنے بھی لوگ بیریئا ٹاؤن کے ساتھ منسلک ہیں اور بھرپور طریقے سے جو لوگ کام کرتے رہے ان سب کے نام اس طرح کی لسٹ میں شامل ہیں. اچھا, اور جو سائٹس ہیں جو گزشتہ دنوں تقریباً پچھلے ایک ہفتے سے میں دیکھ رہا ہوں, میں بیریئا ٹاؤن میں ہی رہتا ہوں, یہاں دیکھ رہا ہوں کہ موسٹلی سائٹس تو یہ لوگ تو آج یہ خبر آ رہی ہے کہ سائٹس بند کروا رہے ہیں نیب والے, اور یہ رینجرز وغیرہ بھی غالباً ساتھ ہے کہ یہ کروا رہے ہیں بند. لیکن مجھے یہ چیز سمجھ آ رہی تھی کہ ہفتے 10 دن پہلے ہی موسٹلی 90-95% بلڈنگس کے اوپر کام تو ویسے ہی بند ہو چکا تھا جب سے یہ نوٹس نیب کے یعنی لیٹرز وغیرہ جاری ہوئے اور یہ تحقیقات چل رہی. تو لوگوں نے پہلے ہی ایک خوف و ہراس کی کیفیت تھی. تو بیریئا ٹاؤن میں جو کنسٹرکشن کا کام ہے, تعمیراتی سائٹ جو چل رہی ہیں اس کو آلریڈی انہوں نے بند کر دیا تھا, یعنی بلڈرز نے خود ہی اپنی رضامندی سے بند کر دیا تھا. کچھ جو کام کر بھی رہے تھے یا کرنا چاہ رہے ہیں ان کو اب ڈنڈے کے زور پہ سمجھ لے بند کروایا جا رہا ہے. اب اس کے لیے آپ لوگ جن کی انویسٹمنٹ ہے ان لوگوں کو اب یہاں پہ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, نہ ہی میں ڈرانا چاہ رہا ہوں اس ویڈیو میں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سارا ایک پروسیس ہے, اس کو ہونے دیں. یہ الٹیمیٹلی ہمارے کسٹمرز کے حق میں ہوگی, بات بیریئا ٹاؤن کے حق میں ہوگی, اور جو اس میں نیگیٹیوٹی ہے وہ ختم ہو جائے گی. بیریئا ٹاؤن بڑی خوبصورت چیز ہے, اس کو ایک فلٹر سے گزارا جا رہا ہے. جتنی میل کچیل اور نیگیٹیوٹی ہوگی وہ اس سے اتر جائے گی, پھر ایک چمکتا دمکتا بیریئا ٹاؤن سامنے آ جائے گا, اور اس بیریئا ٹاؤن میں آپ اور ہم رہ بھی رہے ہوں گے اور کام بھی کر رہے ہوں گے. سمپل فارمولا ہے, سمپل بات ہے. اب یہ جتنی بھی چیزیں چل رہی ہیں, اگر کوئی کسی سے غلطی ہوئی ہے بیریئا ٹاؤن سے, کسی منسلک ڈیلر سے, بلڈر سے, اور ان لوگوں کی ان غلطیوں کو درست کیا جائے گا. جو بھی جرمانے کیے جائیں گے اسی چیزوں کو لے کے یہ بھی گرفتاریاں اور یہ دیگر چیزیں کی جا رہی ہیں. اور پھر ایک وہ بھی لیٹر نوٹس جاری کیا تھا نیب نے جس میں واضح طور پہ یہ کہا تھا کہ جو دبئی والے بیریئا ٹاؤن کے اندر جو لوگ انویسٹ کریں گے اس کو منی لانڈرنگ کے کیس میں جو ہے وہ پکڑا جائے گا اور پوچھا جائے گا. تو اس لیے الرٹ کیا گیا تھا کہ کوئی بھی لوگ دبئی بیریئا ٹاؤن میں انویسٹ نہ کریں. یہ بھی صاف صاف میسج ایک دیا ہوا تھا. مزید انفارمیشن کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا. تھینک یو سو مچ.